बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बजट सेशन के दौरान नए पाकिस्तान की तब्दीली सरकार। सब अच्छा है कि सदाएं लगा रही थी जब अपोजिशन हुकूमती दावों को फ्रॉड करार दे रही थी। यूं बजट सेशन के दौरान एक दूसरे पर इल्जामात का सिलसिला जो था वो जारी था, मगर अब हुकूमत के अपने ही अरकान अपनी ही हुकूमत की जानिब से किए जाने वाले दावों पर सवाल उठा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली मेजर ताहिर सादिक अपनी ही हुकूमत पर बरस पड़े हैं। कौमी असम्बली में बात करते हुए उन्होंने मौक़िफ़ अपनाया है कि बजट में इनके शहर अटक को मुकम्मल तरीके से नजरअंदाज कर दिया गया और वो इस सारे मामले का जिम्मेदार गैर मुंतखब मुशीरों और मुआवनीन को करार दे रहे हैं। उन्होंने मुतालबा किया है कि ऐसे अफराद को काबीना से फारिग किया जाए। पार्टी का खैर ख्वाह हूँ, न ही चापलूस हूँ और न ही खुशामद पसंद हूँ। मैं स्याह को सफेद नहीं कह सकता, गधे को घोड़ा नहीं कह सकता। अटक को इस बजट के अंदर टोटली इग्नोर किया गया। शायद असद उमर को ये नहीं पता अटक पाकिस्तान का एक जिला है। यहाँ जो दो स्पेशल असिस्टेंट बने हुए हैं, पता नहीं क्या स्पेशल चीज है इनमें। ये लुगड़ जो है ये इसमें रुकावट डालते हैं। इनका मेरी जात के साथ अनाद है। अगर आपका मेरी जात के साथ अनाद है तो मेरे साथ स्कोर सेटल करो। वज़ीर आज़म साहब चाहते हैं कि तब्दीली आए, इस लुगड़ क्लब को फारग करें। दूसरी तरफ मेजर ताहिर सादिक की जानिब से ये सवाल उठाया गया है कि बताएं कि 3000 अरब रुपए से जायद का खसारा किस तरह से पूरा किया जाएगा। क्या नए टैक्स लगाए जाएंगे या फिर कर्जे लिए जाएंगे। याद रहे कि ये वही एतराज है जो कि अपोजिशन भी बार बार हुकूमत पर उठा रही है और हुकूमत से बार बार ये पूछ रही है। उनका कहना था कि वज़ीर आज़म तब्दीली लाना चाहते हैं मगर गैर मुंतखब मुआवनीन खुसूसी का ग्रुप तब्दीली नहीं चाहता है। हुकूमती पॉलिसियों पर तनकीद करते हुए उनका कहना था कि ब्यूरोक्रेसी और करप्शन को कंट्रोल ना किया गया तो अगला इलेक्शन नहीं जीत सकेंगे। गरीब परेशान है, ऐसा ना हो कि कहीं आपको उठाकर समंदर में फेंक दें। बजट में 3420 अरब रुपया खसारा है। ये 40% खसारे का बजट है। ये खसारा कैसा पूरा किया जाए? क्या नए टैक्स लगाए जाएंगे? क्या आप कोई कर्ज लेंगे? क्या मनी बिल आएगा? ये जो गैर मुंतखब आपके एडवाइजर्स हैं जनाब पीएम साहब को मिसगाइड करते हैं, इनसे छुटकारा हासिल करें। महंगाई और करप्शन अपने अरूज पर है। ये सब जानते हैं कि निचली लेवल पे जो करप्शन है बेताशा पड़ी है। इस करप्शन को रोकें। ये करप्शन आपको बहा ले जाएगी। ये जो हम बातें करते हैं कि अगला इलेक्शन भी हमारा है, ये करप्शन हमें ये इलेक्शन नहीं जीतने देगी। आपने गरीब आदमी के लिए सिर्फ नारे लगाए हैं और गरीब को इस्तेमाल किया है। गरीब के लिए कुछ भी नहीं किया आपने। ये ना हो कि गरीब आपको उठा के समुद्र में फेंक दे, बजाय सिर्फ ये कि हम चोर चोर डाकू डाकू खेलते रहे। कोई पब्लिक के लिए कोई काम करे। एक तरफ परवेज खटक साहब जो कह रहे हैं कि मुझे दिखाएं कि गुर्बत कहाँ है, गरीब कहाँ है। वज़ीर ख़जाना इस बजट को आवाम दोस्त और ग्रोथ का बजट कह रहे हैं, जबकि दूसरी तरफ मेजर ताहिर सादिक जो खदशा जाहिर कर रहे हैं कि ऐसी ही कारकर्दगी रही तो आवाम हुक्मरानों को उठाकर समंदर में फेंक देंगे। मामला आखिर है कि आखिर मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक अपनी ही हुकूमती कारकर्दगी देख क्यों नहीं पा रहे, इस कदर खुलकर तनकीद क्यों कर रहे हैं। क्या उनकी तशवीश और तहफ़्फ़ुज़ात जायज़ हैं या ये महज पार्टी इख्तलाफात का शाखसाना है। इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ताहिर सादिक को अगले इलेक्शन में भी हमारे साथ मौजूद हैं जी सेनेटर एजाज चौधरी साहब। उनसे हम इस हवाले से बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा। आप बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। मुझे ये बताइएगा चौधरी साहब की हुकूमत तो सब अच्छा है कि सदाएं लगा रही है और आप लोग ये बता रहे हैं कि सब अच्छा हो रहा है, मईशत बेहतर हो रही है, तो ये कौन सी चीज़ें हैं जो मेजर रिटायर्ड ताहिर सादिक हैं उनको नज़र आ रही हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, उनके तहफ़्फ़ुज़ात क्या जायज़ हैं या फिर आपको ऐसा लगता है कि शायद ये कोई इलाक़ाई जो तनाज़ात होते हैं या पार्टी इख्तलाफात होते हैं उनकी वजह से वो इतने खफा दिखाई दे रहे हैं? आपसे अर्ज़ करता हूँ, मैंने मेजर ताहिर सादिक साहब के जो भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो नहीं जानता, मतलब आज के अगर उन्होंने कोई तकरीर किया था। लेकिन मैं एक बात आप को बड़ी देर से मीडिया पे मैं कह रहा हूँ कि तहरीक इंसाफ दूसरी सियासी जमातों से एक मुख्तलिफ सियासी जमात है। हम यहाँ पर ओपनली तनकीद भी करते हैं, पार्टी के अंदर के मामलात हों, हुकूमती मामलात हों। हमने अरकान को और पार्टी के कारकुनान को ये हक़ दिया हुआ है कि जिस बात से वो इख्तलाफ करते हैं उसके ऊपर वो बात कर सकें। और मेरा ख्याल है कि ये इससे ज़्यादा हेल्दी
اور مثبت بات اور کوئی نہیں ہو سکتی کہ آپ جمہوری اقدار کو فروغ دیں، لوگوں کی بات سنیں، اور چاہے وہ اپنے ہی کیوں نہ ہوں، تنقید اگر کی ہے تو اس تنقید کو آپ سن کر اصلاح کا پہلو نکالیں۔ اگر انہوں نے کوئی تنقیدی بات چیت کی ہے تو مجھے کسی درجے میں کوئی زحمت نہیں ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اچھا وہ چوہے صاحب، آپ نے کہا پارٹی کہ آپ کے علم میں نہیں ہے، وہ ہم نے بالکل آپ کے لیے اور اپنے ناظرین کے لیے چلا بھی دیا، وہ ان کا یہی گلہ تھا کہ ان کے حلقے کو یا اٹک کو بالکل ہی نظر انداز کر دیا گیا ہے، پھر انہوں نے معاونین خصوصی کے حوالے سے بھی گلہ شکوہ کرتے ہوئے وہ دکھائی دیے۔ مجھے یہ بتائے گا کہ 2 حلقوں سے انہوں نے الیکشن جیتا ہے چوہے صاحب، اور یقیناً عوامی بندے ہیں، عوام نے ان کو سلیکٹ کر کے بھیجا، عوام کی طرف سے ان کو ریئیکشن آتا ہوگا، تبھی تو وہ جو ہے وہ اس طرح کا گلہ کر رہے ہیں۔ کیوں حکومت کے اپنے لوگوں کو وہ معیشت نہیں دکھ رہی ہے جو کہ وزیر خزانہ اور وزیر اعظم کو دکھ رہی ہے اور بڑی اچھی دکھ رہی ہے؟ دیکھیں، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، لوگوں کو اپنے اپنے فہم کے مطابق انہوں نے اس کے اوپر بات کرنی ہے۔ میں تو کوئی ماہر نہیں ہوں معیشت کا، لیکن سادہ سی بات ہے کہ ملک، ہم 33 ماہ سے اس ملک کے اوپر حکومت کر رہے ہیں تحریک انصاف، اس میں سے 15 مہینے ایسے ہیں کہ جو کورونا کی وبا سے بری طرح معیشت کو انہوں نے متاثر کیا ہے۔ 5 ماہ اس طرح کا لاک ڈاؤن رہا ہے جس طرح کرفیو ہوتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ ایک نارمل اگر سارا کام کر رہے ہوتے تو آج سے بہترین حالات ہوتے۔ چنانچہ میں سمجھتا ہوں کہ کووڈ کے باوجود دنیا بھر سے ہمارے ہر پروگرام کی تعریف ہو رہی ہے اور قابل تقلید ہے۔ مثال کے طور پہ لیکن چوہے صاحب، اس کا ادراک آپ کے پارٹی کے اندر کے لوگوں کو بھی تو ہونا چاہیے نا۔ پہلے جہانگیر ترین گروپ، پھر نور عالم خان صاحب، اور اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ میجر طاہر صادق جو ہیں وہ اپنی پارٹی کے اوپر تنقید کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے ایک اور نقطے کی طرف اشارہ کیا، وہ کرپشن کا۔ انہوں نے کہا اس طریقے سے کرپشن چلتی رہی تو اگلی دفعہ جو ہے یہ کہیں ایسا نہ ہو کہ حکمرانوں کو اٹھا کر سمندر میں پھینک دیا جائے۔ تو اپنی پارٹی کی طرف سے اس طرح کے تحفظات کا سامنے آنا یقیناً الارمنگ ہے۔ میں آپ سے عرض کرتا ہوں، یہ جو اختلاف رائے ہوتا ہے یہ زحمت نہیں، رحمت ہے، اور آپ اس کو برقرار رہنے دیں۔ اسے لوگوں کو، یعنی اس کے نتیجے میں ہم ناراض نہیں کرنا چاہتے، ان کے پہ تنقید نہیں کرنا چاہتے، ان کی تنقید کو ہم سمجھ کر مثبت راستہ اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ اس لیے کوئی درد دل سے اگر یعنی اختلاف کرتا ہے تو اس اختلاف کو سمجھنا اور اپنے راستے کو درست کرنا، میں سمجھتا ہوں یہ بہترین ہے۔ کوئی پرابلم نہیں ہے اختلاف رائے میں، بڑی اچھی بات ہے، اختلاف رائے ہونا چاہیے، لیکن یہاں پر پرابلم کچھ اور ہے۔ چوہے صاحب، یہ نان الیکٹڈ لوگوں پر بھی انہوں نے کافی برہمی کا اظہار کیا، اور یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ شاید ان کا مسئلہ جو ہے وہ میرے ساتھ ایگو کا مسئلہ ہے، جس کی وجہ سے عوام کو نقصان ہو رہا ہے۔ یہاں پر آ کر جو ہے وہ چیز غلط ہوتی ہے۔ یقیناً وہ الیکشن لڑ کر آئے ہیں اور عوام میں سے آئے ہیں، اگر اس طریقے سے نان الیکٹڈ لوگوں کے ہاتھ میں اختیارات دیے جائیں گے تو ان کا شکوہ تو یقیناً بنتا ہے۔ طاہر صادق صاحب بہت سینئر پولیٹیشین ہیں، اور ان کی عدم موجودگی میں کوئی تنقید نہیں کرنا چاہتا، لیکن آپ یہ میں بتا دوں کہ اگر 1.25 کروڑ ووٹ لیا ہے تحریک انصاف نے الیکشن میں، 50 لاکھ اس کا ایکٹیوسٹ اور کارکنان اس نے کام کیا ہے۔ ممبران اسمبلی تو چند 100 ہوتے ہیں نا، جو باقی لوگ ہیں ان کو اگر حکومت کی کوئی ذمہ داری دے دی جائے تو کیا یہ گناہ کی بات ہے؟ کیا یہ غلط بات ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ حکومت صرف ممبران اسمبلی کے سر پہ نہیں چلتی، وہ کارکنان کے سر پہ چلتی ہے، جو عوام اور لوگوں کے درمیان ایک پل کا کردار ادا کرتے ہیں۔ اس لیے میں یہ ان سے بصد احترام ادب یہ عرض کروں گا کہ وہ اس بات کو ذرا اس تناظر میں دیکھیں کہ وہ ہمارے ساتھ ایک تعاون کر رہے ہوتے ہیں جو نان الیکٹڈ لوگ ہیں، اور اگر کسی خاص فرد کی بہرحال طرف اشارہ انہوں نے نان الیکٹڈ لوگوں کو لگڑ کلب کہا ہے، اور وزیر اعظم صاحب کو مشورہ بھی دیا ہے کہ ان کو خیر فارغ کریں۔ اچھا، ایک عام ملاقات ہوئی آج چوہے صاحب، آصف زرداری صاحب نے آج پرویز الہی صاحب سے لاہور میں ملاقات کی، کیا سمجھتے ہیں؟ کچھ الارمنگ ہے آپ لوگوں کی پارٹی کے لیے، آپ لوگوں کی حکومت کے لیے کوئی خطرہ ہے؟ پرویز الہی صاحب وسیع المشرب سیاسی لیڈر ہیں، اور وہ جس سے چاہے مل سکتے ہیں، ہمارے ساتھ بھی بہت ہی محبت کے ساتھ ملتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ زرداری سے اگر وہ لاہور آئے ہیں تو ان سے مل لیا تو اسے ایک نارمل چیز آپ سمجھیے۔ یہ چودھری شجاعت حسین صاحب اور ان کے والد چودھری ظہور الہی صاحب، یہ ان کا ایک خاص طریقہ کار ہے کہ وہ اپنے جو مخالفین بھی ہوتے ہیں ان کے ساتھ بھی راہ و رسم رکھتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، صحیح ہے۔ تو آپ لوگوں کو کوئی خطرہ جو ہے وہ اس ملاقات سے محسوس نہیں ہو رہا۔ بہت شکریہ سینیٹر اعجاز چودھری صاحب، پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ایک چھوٹے سے آپ بریک لیں، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو بات کرنی ہے ہمیں کرکٹ سے ایک بڑی اہم خبر آ رہی ہے، یونس خان جو ہیں وہ اب بیٹنگ کوچ نہیں رہیں گے، تو پھر کون ہوگا؟ ایک چھوٹے سے بریک کے بعد واپس آئیں گے، ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। खेल के मैदान से बड़ी खबर यह है जी कि पाकिस्तान के साबिक स्टार बैट्समैन यूनुस खान अब पीसीबी के ओहदे यानी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और कौमी टीम के बैटिंग कोच के फराइज से अंजाम नहीं देंगे। पीसीबी की जानिब से यह बताया जा रहा है कि यूनुस खान और पीसीबी ने बाहमी इत्तेफाकी राय से अपनी राहें जुदा कर ली हैं। गुज़श्ता साल नवंबर में यूनुस खान को 2 बरस के लिए बैटिंग कोच तैनात किया गया था, मगर उनका ये सफर बीच रास्ते ही खत्म हो गया है। पीसीबी की जानिब से जारी इलामी में यूनुस खान की बोर्ड से अलहदगी का ऐलान किया गया और इस इलामिये में पीसीबी के चीफ एग्जीक्यूटिव वसीम खान ने कहा है कि यूनुस खान जैसी कदावर और तजुर्बाकार शख्सियत को खोना अफसोसनाक अमर है। बैटिंग कोच की हैसियत से यूनुस खान की खिदमात का एतराफ़ करते हैं। उम्मीद है कि वो अपने तजर्बे और काबिलियत से मुस्तकबिल में भी हमें दस्तयाब होंगे। बताया गया है कि दोनों फरीक़ैन इस मामले पर किसी किस्म का कोई तबसरा नहीं करेंगे जी। यूनुस खान की क्रिकेट बोर्ड से अलहदगी उस वक्त सामने आई है जब कौमी टीम ने 25 जून को दौरा इंग्लैंड के लिए रवाना होना है, तो एक सेंसिटिव टाइम है, जबकि इसके बाद 21 जुलाई को दौरा वेस्ट इंडीज भी करना है। ऐसे में सवाल ये उठ रहे हैं कि दौरा इंग्लैंड और दौरा वेस्ट इंडीज के दौरान क्या कौमी टीम बगैर बैटिंग कोच के ही खेलने जाएगी? और सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर पीसीबी कर क्या रही है? एक तरफ पीसीबी की जानिब से खिलाड़ियों को मनाया जा रहा है, सीईओ खुद खिलाड़ियों के घर जा जाकर उनसे मुलाकातें कर रहे हैं, तो दूसरी जानिब यूनुस खान जैसे बेहतरीन कोचेस अब टीम से अलहदा हो रहे हैं। आखिर की मामला है क्या और इस नौबत तक पहुंचा क्यों है? इसी पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट इरफान ज़हीर साहब। बहुत शुक्रिया इरफान स्टूडियोज में ज्वाइन करने के लिए। इरफान, क्या हुआ? यूनुस खान की भी बड़ी फ़ैन फॉलोइंग है और इस तरीके से इस सेंसिटिव टाइम के ऊपर अगर वो बैटिंग कोच के ओहदे से हटेंगे तो यकीनन एक शॉकिंग न्यूज़ है, बड़ी खबर है आज क्रिकेट के हवाले से। बिल्कुल, आज के सुबह ही सबसे पहली प्रेस रिलीज जो पीसीबी की जानिब से आई कि यूनुस खान की राहें जुदा हो चुकी हैं पीसीबी से, बहुत बड़ी न्यूज़ है। सबसे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड की तरफ जाना चाहूँगा। यूनुस खान की पर्सनैलिटी को देखना पड़ेगा। यूनुस खान ने 2009 का वर्ल्ड कप जिताया, उसके बाद 2-3 दफ़ा हमने देखा कि उन्होंने कैप्टनसी छोड़ी। कई दफ़ा, पहली दफ़ा हुआ प्लेयर्स के साथ कुछ मुख्तलाफात हुए, वो अपने आप को रूम में लॉक कर दिया, फिर कैप्टनसी से खुद रिजाइन कर दिया। तो वो एक थोड़ी सी ऑब्स्टिनेट रिजिड पर्सनैलिटी के तो मालिक हैं। वो अपने स्टेट ऑफ माइंड के अंदर कोई चीज़ सोचते हैं, जब वो उसको सोच लेते हैं तो फिर उससे डेविएट नहीं होते। ही डजंट एग्री कि वो राइट है या रॉन्ग है, वो इस चीज़ में भी नहीं जाते और वो एक बड़ी स्टबन अप्रोच के साथ मूव करते हैं। तो ये तो एक उनकी पर्सनैलिटी है। जहाँ तक इस रेजिग्नेशन की बात है, ये पहले भी कोई लास्ट मंथ भी ये बात थोड़ा सा हाइप पकड़ना शुरू हुई थी कि उनको प्रॉब्लम आ रही है अपनी इस रेजिग्नेशन के साथ, क्योंकि उनका मानना ये था कि मैं जो काम कर रहा हूँ सिमिलरली मिसबाह उल हक का हेड कोच का भी यही काम है। क्योंकि मिसबाह उल हक, वकार यूनुस ऑलरेडी हमारे जो है बॉलिंग कोच है, वो कोचिंग कर रहे हैं। मुश्ताक अहमद कभी टीम के साथ साहब की तो भी तो बीच में एंट्री हुई। हाँ, मैं उसी तरफ आने लगा था। तो पहले जो टीम के अंदर प्रॉब्लम आ रहा था कि ये भी यही रोल अदा कर रहे थे और मिसबाह उल हक भी ये रोल अदा कर रहे थे। तो इनकी रिजर्वेशन ये थी कि मिसबाह उल हक के इसके अलावा रोल कोई नहीं है, आल्दो कि वो हेड कोच है, बट वो जो चीज़ें मैं कर रहा होता हूँ वो भी वही कर रहे होते हैं। तो वो टीम प्लानिंग इन चीज़ों में इतना इन्वॉल्व नहीं है, ज़्यादा इसमें मेरे काम में इंटरफेरेंस है। अभी जो रिसेंटली प्रॉब्लम आया कि जैसे पीएसएल उधर हो रहा था, तो पाकिस्तानी बोर्ड ने, पीसीबी ने कुछ प्लेयर को लाहौर नेशनल हाई परफॉर्मेंस सेंटर में मॉडू किया। अब जब इधर बुलाया गया तो यूनुस खान को भी कॉल की गई, वकार यूनुस को भी कॉल की गई, तमाम कोचेस को कि आप ट्रेनिंग दें। अब प्रॉब्लम इधर जो मेरे ज़राए के मुताबिक वो ये है कि जब वो प्लेयर्स को कोचिंग कर रहे होते थे तो उधर रोल आ जाता था मोहम्मद यूसुफ का भी, क्योंकि ओबियसली वो इस टीम का पार्ट थे। उन्होंने हाई परफॉर्मेंस सेंटर के अंदर प्लेयर को इन्होंने कुछ गाइड करना, उन्होंने भी आगे आके उनको कुछ देर से ट्रेनिंग देनी, क्योंकि वो भी पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है। तो इख्तलाफात आने शुरू हुए। इनका मानना ये था अगेन कि मैं बड़ा हूँ, मैं सीनियर टीम की कोचिंग कर रहा हूँ, ये तो सिर्फ एक कैंप की हद तक या हाई परफॉर्मेंस सेंटर के कोच है। तो इख्तलाफात बढ़ने शुरू हुए और फिर एक टाइम आया जिसमें हमें ये भी ज़राए से पता चला कि वसीम खान ने भी इसमें डक किया। बट जैसे मैंने बताया कि उनकी पर्सनैलिटी ऐसी है कि जब वो कुछ सोच लेते हैं तो फिर उससे डेविएट नहीं करते। तो इवेंचुअली फिर नहीं, तो वसीम खान साहब का क्या रोल रहा पीसीबी का? अगर मैं रोल जानने की कोशिश करूँ, बनाने की कोशिश तो यकीनन सीनियर आदमी है, बनाने की कोशिश की गई, तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की कोशिश की गई, या फिर मतलब ये कहा गया हो कि ठीक है जी आपकी डोमेन्स जो हैं वो हम डिस्क्राइब कर देते हैं कि उसकी वो डोमेन है, उसकी वो डोमेन है, एक दूसरे के डोमेन में इंटरफेयर जो है। देखिए, अनफॉर्चुनेटली होना तो बिल्कुल जैसे आप कह रही हैं ऐसे ही होना चाहिए, बट पाकिस्तान में ऐसा होता नहीं है। फिर जैसे मैंने इनकी पर्सनैलिटी बताई, ये बेंड नहीं होते, ना बेंड होते हैं ना एक्सेप्ट करते हैं चीज़। जब ये माइंड में कुछ सोच लेते हैं, क्योंकि मेरे काफ़ी इनके साथ जो प्लेयर्स खेले हुए हैं उनसे भी मेरी बात हो चुकी है, अभी भी जो करंट प्लेयर हैं वो भी यही बात करते हैं कि प्रिंसिपल की हद तक तो ठीक है, प्रिंसिपल वाले आदमी है, ऑनेस्ट आदमी है, अपने काम के साथ डेडिकेटेड है, बट एक तो डिसिप्लिन भी होंगे ना, थोड़े डिसिप्लिन भी है। बट इनका एक प्रॉब्लम ये है कि जब किसी चीज़ को सोच लेते हैं तो फिर उससे डेविएट नहीं करते। तो बोर्ड ने कोशिश की, लास्ट मंथ भी वसीम खान की तरफ से एक अनऑफिशियल एक न्यूज़ आई कि उन्होंने कोशिश की और इनको सेटल डाउन करने की कोशिश की। अभी ये इवन कुछ दिन पहले इन्होंने मीडिया रिलीज जारी की जिसमें ये मोटिवेशनल लेक्चर दे रहे हैं
تمام ٹیسٹ کی ٹیم کے انڈر 19 کے لڑکے تھے اور بڑا ایک ہیلدی انوائرمنٹ چل رہا تھا. بٹ ایونچولی پھر جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کچھ چیزیں اس طرح ہوتی ہیں, دوسرے جو کوچز ہوتے ہیں, یہ بورڈ کو پہلے ہی چاہیے تھا کہ اگر ان کو انسٹرکشن دی جا رہی ہے تو ان کو دیکھتے ہوئے, ان کو جانتے ہوئے کہ یہ اس پرسنالٹی کے مالک ہیں, تو شاید دوسرے کوچز کو تھوڑا سا پیچھے کر دیتے, ان کی خدمات لی جاتی. بٹ جب وہ پرسنالٹی کلیش آتے ہیں اور جیڈیز کی آپ نے جیسے کہا ڈیفرینشیٹ نہیں کیا جاتا تو پرابلم پھر آتی ہے. لیکن عرفان ٹائمنگ بھی تو بڑی سینسٹیو ہے نا. اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں 25 جون کو انگلینڈ کے دورے کے لیے جانا ہے, پھر ویسٹ انڈیز کا ہے, پھر T20 ورلڈ کپ بھی آ رہا ہے. تو ایسے وقت میں ٹیم کو اگر یہ چھوڑتے ہیں تو پھر کیا آپشن ہے ہمارے پاس؟ یہ آپ نے بڑا اچھا کوشچن کیا ہے کہ یہ ٹائمنگ بڑی آڈ ہے. ورلڈ کپ کے لیے جانا ہے, اس سے پہلے 2 سیریز ہیں انگلینڈ کی, ابھی تو بالکل ابھی کوارنٹین کے اندر اور پلیئر جا رہے ہیں اور 25 کو ٹریول کر رہے ہیں انگلینڈ کے لیے. تو میرا خیال ہے ابھی تو انہوں نے پریس ریلیز میں یہ جاری کر دیا ہے کہ کوئی بیٹنگ کوچ نہیں ہوگا. اچھا کرٹیسزم جب ان کو لایا گیا تو سارا کرٹیسزم مصباح الحق کے اوپر تھا. تو مصباح الحق پہ تھا کہ وہ بیٹنگ کوچ بھی تھے, چیف سلیکٹر بھی تھے اور ہیڈ کوچ بھی تھے, تو تینوں میں سے 2 عہدے لے لیے گئے, ان کو دیا گیا. اچھا جب یہ ہیڈ کوچ بنے تو ان پہ بھی کرٹیسزم کافی زیادہ ہوا. اچھا کچھ جرنلسٹ جو پنجاب کے ہیں وہ ذرا زیادہ کرتے تھے, کراچی والے ذرا ہاتھ ہلکا رکھتے تھے. تو یہ اندر بات ہے کہ محنت کر رہے تھے, لیکن کرٹیسزم تھا کیونکہ آپ نے دیکھا کہ او ڈی اے کے اندر ہمارے پاس کوئی مڈل آرڈر میں بیٹسمین نہیں ہے. T20 کے اندر بھی ہمارے 5-6 لڑکے ٹرائی ہو چکے ان کے ٹینیور کے اندر. اس میں حیدر علی ہیں, کچھ دل شاہ ہیں, افتخار ہے, حسین طلعت ہیں, کوئی پرفارم نہیں کر سکا. تو کوسچن مارک ان کی کوچنگ کے اوپر بھی تھی. لیکن وہ ایک دوسرے کے اوپر جو بلیم گیم بھی شاید ان سائڈ چل رہی تھی, وہ کہہ رہا تھا کہ شاید میں کرنا چاہ رہا ہوں, کچھ ہیڈ کوچ نہیں کرنے دے رہا, ہیڈ کوچ ان پہ ڈال رہے تھے کہ بیٹنگ کوچ تو یہ ہے, یہ کیوں نہیں ڈیلیور کر پا رہے. تو وہ میرا خیال ہے, اپنا ماننا یہ کہ جہاں اس کے پرسنالٹی کلیش ہے, دوسرا فیس سیونگ بھی کرنی تھی کہ یہ جانے ان کا کام جانے, کل کو میرے پہ لائبلٹی نہ آئے, اور اگر مجھے پوری رسپانسبلٹی دی جاتی ہے تو پھر میں اس کو آن کرتا ہوں. اچھا یہ سوال ٹاپک کے حوالے سے تو نہیں ہے, آپ نے ذکر کر دیا, تو ہم دیکھتے ہیں کہ جب پاکستانی ٹیم کھیلنے جاتی ہے تو پورے پاکستان کو ہی ریپرزینٹ کرتی ہے. اور یہ ابھی آپ نے لابنگ کی بات کرتی ہے ایک پنجاب کی اور کراچی کی, یہ کیا ہے؟ یہ میں نے جرنلسٹ کی بات کی, میں نے اوور آل ایک جرنلسٹ کی بات کی کہ جو کچھ پلیئرز کے اندر بھی ہوتی ہے نا, جس کی وجہ سے ہاتھ ہلکا رکھا جاتا ہے اپنی. یہ اس ٹائم کے اندر بالکل ہے. اب اس پہ تو ایگریڈ کئی اسٹیٹمنٹس پلیئرز کی سامنے آ چکی ہیں کہ جو پنجاب کیا سمجھا جائے اس سے, پی سی بی جو ہے وہ صحافیوں کے پریشر میں کام کرتا ہے. آپ کہہ سکتی ہیں کچھ پریشر جب میڈیا کا جنریٹ ہوتا ہے, کئی چیزیں ایسے لگتی ہیں. کئی پلیئر کی انڈکشن, ابھی اعظم خان کی انڈکشن پہ سب حیران ہے کہ شعیب مقصود کو کیسے نہیں رکھا گیا اور اعظم خان کو. اور آپ یہ دیکھیں کہ پی ایس ایل آپ کا ہو رہا ہے, پاکستان کی سب سے بڑی کموڈٹی ہے. آپ کیسے ٹیم کو اناؤنس کر سکتے ہو پلیئرز کی پرفارمنس دیکھے بغیر؟ آپ نے اگر 21 پلیئرز کے نام اناؤنس کیے تھے, 6-7 پلیئر آپ کو لگتا ہے کہ اپروکسیمیٹلی یہ لڑکے شاید پارٹ بن سکتے ہیں ٹیم کا, تو آپ 6-7 پلیئرز کا ویزاز لگواتے اور آپ پرفارمنس دیکھتے پی ایس ایل کی. اور پی ایس ایل کا جیسے پہلا مرحلہ ختم ہوا پلے آف سے پہلے, آپ ٹیم اناؤنس کرتے. یہاں آ جاتی ہے مسئلہ مسائل, ادھر آتا ہے پھر کرٹیسزم کہ آپ نے کئی پلیئرز کو اکوموڈیٹ کرنا تھا, جیسے میں نے 1-2 نام لیے, اور آپ نے ابھی جس طرح شعیب کی پرفارمنس آؤٹ اسٹینڈنگ ہے اس کو نہیں رکھا گیا. لیکن عامر پرفارم اس طرح سے پی ایس ایل میں نہیں کر پائے ہیں, تو پھر وہ ٹھیک ہے. دیکھیں میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جس نے پرفارم پی ایس ایل میں کیا اس کو لے کے جانا چاہیے تھا. آپ کے صرف 2 سیریز رہ گئی, آگے ورلڈ کپ 3 منتھ کے بعد آپ کا ورلڈ کپ ہے, تو آپ کو چاہیے تھا, جیسے سہیب کی میں بار بار بات کروں, آپ کو بیٹسمین کوئی نہیں مل رہا, اسی طرح وہاب اچھا پرفارم کر رہے ہیں, شعیب ملک پیچز میں اچھا پرفارم کرے, تو 2-3 پلیئر تو ایٹ لیسٹ آپ کیری کر سکتے تھے. صحیح ہے. بہت شکریہ جی عرفان ظہیر صاحب, اسپورٹس جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود تھے, اور پاکستان کرکٹ ٹیم اس وقت کن کرائسس سے گزر رہی ہے اس کے حوالے سے ذکر کرتے. چھوٹا سا مجھے یہاں پہ بریک لینا ہے, کوئکلی بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ساتھ رہیے. پاکستان میڈیکل اور ڈینٹل کاؤنسل کے خاتمے کے بعد پاکستان میڈیکل کمیشن کے قیام سے میڈیکل کے شعبے میں مسائل اور مشکلات بڑھنے لگی ہیں. پی ایم سی کے خلاف نہ صرف طلباء بلکہ ڈاکٹرز بھی پالیسیز پر پریشان نظر آتے ہیں. پی ایم سی کے قیام کے بعد نہ صرف میڈیکل سے جڑے لوگوں نے اس آمرانہ پالیسیوں کی مخالفت کی, بلکہ ملک کی تمام تر سیاسی جماعتوں نے بھی اس کی مخالفت کی ہے. حکومتی موقف کے مطابق آرڈیننس جاری کرنے کا مقصد ملک میں طب کی تعلیم کو جدید طرز پر استوار کرنا اور اسے بہتر بنانا ہونا چاہیے. پی ایم سی کے تحت بنائے گئے قوانین ملک میں صحت کے تعلیمی اداروں کے معیار, میڈیکل کے شعبے سے وابستہ افراد کی لائسنسنگ اور امتحانات کے طریقہ کار کو بین الاقوامی معیار کے مطابق کرنے میں مدد فراہم کرنا تھا. مگر لگ یوں رہا ہے کہ بجائے کہ سسٹم مزید بہتر ہوتا, بگڑتا چلا جا رہا ہے. 4 سال کے لگاتار امتحانات کے بعد ایم بی بی ایس کے طلباء کو ڈاکٹر بننے کے لیے پی ایم سی کا NLE امتحان پاس کرنا لازمی ہوگا, جس کے بعد سے میڈیکل کے طلباء سڑکوں پر سراپا احتجاج ہیں. پی ایم سی کی پالیسی اور اس کے نتیجے میں
मेडिकल के शोबे में होने वाली बदहाली पर पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस ने पीएमसी की कारकर्दगी के खिलाफ व्हाइट पेपर जारी करते हुए कहा कि एनएलई की शर्त को वापस लिया जाए, आला सतही कमेटी बनाकर हमारे मुतालबात सुने जाएं, वरना सड़कों पर आने पर मजबूर हो जाएंगे। पीएमसी की सूरत में नाअहल और ना तजर्बाकार लोगों का एक टोला हम पे मुसल्लत कर दिया गया। इससे ज़्यादा हमारी बदकिस्मती क्या होगी कि एक वकील को पाकिस्तान मेडिकल काउंसिल का वाइस प्रेसिडेंट बना के उसके हाथ में इख्तियार कुल दे दिया गया। ऐसे कवानीन बना रहे हैं कि आप हैरान और परेशान रह जाएंगे। और अगर कोई उनसे बात करे तो आगे से जवाब क्या देते हैं? वो जवाब ये देते हैं जी मेरे पीछे नौशहरमा बरकी साहब है, मुझे कौन कुछ कह सकता है। पब्लिक सेक्टर मेडिकल कॉलेजेस और प्राइवेट सेक्टर मेडिकल कॉलेजेस के दाखिले एक साथ खोल दिए। हिस्ट्री है कि पहले सरकारी कॉलेजेस के दाखिले होते हैं, उसके बाद प्राइवेट कॉलेजेस के दाखिले होते हैं। रातों रात MD कैट की शर्त मुकर्रर कर दी, वो शर्त भी ग्राउंड रियलिटीज़ को देखे बगैर, जिसकी वजह से सिंध के 12 मेडिकल डेंटल कॉलेजेस में दाखिले नहीं हुए और 12 के 12 डेंटल कॉलेजेस तबाही के दहाने पे हैं। जिस दिन अली रज़ा साहब आए थे उसी दिन से वो कहते थे कि मैं आधे मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस को ख़त्म कर दूंगा। भाई क्यों ख़त्म करना चाहते हो? ये तो कौमी असासा है। मैं गुजारिश करना चाहता हूँ सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब से कि आप तो डेंटिस्ट हैं, आपका ताल्लुक तो कराची से है। कराची के डेंटल कॉलेजेस तबाह हो रहे हैं, आप नहीं सुनेंगे तो कौन सुनेगा? अगर आप लोग इंसाफ नहीं देंगे तो हमें कौन इंसाफ देगा? वज़ीर आज़म पाकिस्तान से गुजारिश करना चाहता हूँ कि जनाब, आपको यही यूथ लेके आई थी, हमारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो जलसा गाहें थी। आप फ़ारूक हबीब साहब से पूछिए, हमारे प्रोफेसर साहब के नारे लगाते थे। आज ये सड़कों पर हैं और आपसे इंसाफ के तलबगार हैं। हमारे साथ बैठे हैं, हमारा दुख सुने, अगर हमारी बातें जायज़ हैं उन्हें मानें, और अगर आप समझते हैं कोई हमारा मुतालबा नाजायज़ है तो हमें समझाएं, हम आपके साथ हैं। पाकिस्तान एसोसिएशन ऑफ मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस के सदर प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल रहमान ने लाहौर में व्हाइट पेपर जारी करते हुए कहा कि पीएमसी निजी मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस को तबाह करने पर तुली हुई है। अली रजा एक वकील को पीएमसी का नायब सदर बनाकर बच्चों के मुस्तकबिल से खेलने और मेडिकल कॉलेजेस को तबाह करने का इख्तियार दे दिया गया उनको। पाकिस्तान के बजाय गैर मुल्की मेडिकल कॉलेजेस के मफादात के लिए काम किया जा रहा है। सदर पामी ने भी कहा कि पामी 173 मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस की वाहिद नुमाइंदा जमात है। मुल्क में चीनी, आटे और रिंग रोड से बड़ा स्कैंडल जन्म ले रहा है। एक मुनज़्ज़म तरीके से तिबी तालीमी इदारों को तबाह किया जा रहा है। कोरोना वबा में पूरी दुनिया में तिबी अमले की मांग बढ़ गई है। पाकिस्तान में तिबी तालीमी इदारों पर नाअहल लोग मुसल्लत कर दिए गए हैं। बदकिस्मती है कि एक वकील के हाथ में मेडिकल कॉलेजेस की भागदौड़ दे दी गई है और अली रजा साहब अपने अकरबा को नवाज रहे हैं। अली रजा का क्या मेरिट है? वो कैसे पीएमसी का नायब सदर बना? जो शख्स खुद मेरिट पर नहीं आया वो मेरिट कैसे लाएगा? सदर पामी ने एडमिशन रेगुलेशन 2020 का भी जिक्र करते हुए कहा कि रेगुलेशन के नाम पर के मेडिकल कॉलेजेस को तबाह कर दिया गया। सरकारी और निजी मेडिकल कॉलेजेस के दाखले एक साथ खोल दिए। ऐसा कभी नहीं होता कि दाखला एक साथ हो, पहले सरकारी और फिर निजी कॉलेजेस के दाखले होते हैं। उनका कहना था कि एमडी कैट में कभी दोहरी शर्त नहीं होती है। एमडी कैट में जमीनी हकायक के खिलाफ एक नई शर्त लगा दी गई है। सिंध में 12 मेडिकल एंड डेंटल कॉलेजेस के दाखले ही नहीं हुए, अब वो तमाम कॉलेजेस जो हैं वो तबाही के दहाने पर खड़े हैं। पाकिस्तान में 1,40,000 पर एक डॉक्टर है। आलमी मयार के मुताबिक 70,000 पर एक डॉक्टर होना चाहिए। पामी के सदर का कहना था कि डॉक्टर फैसल सुल्तान, नौशरमान बरकी और फवाद चौधरी पर मुश्तमिल आला सतही कमेटी बनाकर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात सुने जाएं और मसाइल का हल जो है वो निकाला जाए। अगर मुतालबात नहीं सुने गए तो सड़कों पर आने पर मजबूर हो जाएंगे। आपको बताएं कि इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ जो हैं सदर पामी सिंध चैप्टर डॉक्टर सैयद रजी मोहम्मद साहब जो हैं वो मौजूद हैं। डॉक्टर साहब मुझे ये बताइएगा कि प्रोफेसर डॉक्टर चौधरी अब्दुल रहमान जो कि सदर हैं पामी के, उन्होंने बड़ी वजाहत के साथ ये एक्सप्लेन कर दिया कि किस तरीके से मेडिकल के शोबे को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। मुझे बताइए कि जब 4 साल तक लगातार एक तालिब इल्म इम्तिहान देता है तो इस एनएलई की क्या ज़रूरत पड़ जाती है फिर? देखिए, एनएलई जो है वो उसकी ज़रूरत, इन्होंने बहुत सारे सिस्टम से चीज़ें उठा के उसको अपने तौर पे प्रेजेंट करने की कोशिश की है। एनएलई जो है वो लास्ट ईयर ये लोग आए। अच्छा, लास्ट ईयर एक और काम हुआ, यूके एमएलए के नाम से एक नया एग्ज़ाम यूनाइटेड किंगडम में राइज करने का एक फ़ैसला किया गया, मगर उन्होंने कहा कि जो बच्चे दाखिल हो चुके हैं इन पर ये राइज नहीं होगा, 2025 से राइज कर सकते हैं हम इसको। और ये क्या कह रहे हैं? ये कह रहे हैं 2021 में इसका इम्तहान होगा। सही है। देखिए,
مطلب کوئی انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ہے. اچھا دوسری بات کیا ہوتی ہے, امریکہ کے اندر بھی یو ایس ایم ایل ای دیتے ہیں بچے وہاں کے, مگر اس کے بعد پھر ان کی انٹری ہو جاتی ہے, جو پوسٹ گریجویٹ جو ان کا کورس ہے اس میں انٹری ہو جاتی ہے. ان کو پارٹ 1 پاس نہیں کرنا پڑتا اس کے لیے یہاں کے ایف سی پی ایس پارٹ 1 کی طرح. تو اگر آپ کو کوئی ایگزام لینا بھی ہے تو اس کے بعد آپ ڈائریکٹ اس میں جائیں. تو یعنی چیزوں کو ملانے کی, اب آپ خود مجھے بتائیے, اگر آپ کے ہاتھ میں میڈیکل کا کنٹرول دے دیا جائے تو آپ بہت قابل, بہت انصاف پسند, بہت ویل میننگ خاتون ہیں, مگر چونکہ آپ کی معلومات نہیں ہے لہٰذا آپ درست فیصلے کیسے کریں گے. تو یہ ہم ان سے کہتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بیٹھیں, ہم آپ کو بتائیں گے کہ انٹرنیشنلی اور لوکل کنڈیشنز کو سامنے رکھتے ہوئے ہمارے تو ملک بھی آپ یہ دیکھیں نا کہ یہاں پہ کیسی چیزیں ہیں. مثال کے طور پہ کراچی کی ڈائنامکس الگ ہے, ٹیچا بتنی کی الگ ہے, میرپور خاص کی الگ ہے, پشاور کی الگ ہے. تو ہم بیٹھ کے بات کریں گے, ہم آپ کو اس کا حل بتائیں گے, اس کا حل کیا ہوتا ہے. صحیح ہے. اچھا ایک ایم ڈی کیٹ امتحان ہے, سلیکشن کرائٹیریا جو ہے وہ اس کو مزید ڈاکٹر صاحب سخت کر دیا گیا ہے, اور جواز اس کا یہ پیش کیا جا رہا ہے کہ ہم میرٹ کو جو ہے وہ بڑھا رہے ہیں, جس کی وجہ سے بچوں کے ایڈمیشن نہیں ہوئے. سندھ سب سے زیادہ متاثر ہے, 12 میڈیکل کالجز میں داخل نہیں ہو سکے, کالجز تباہی کے دہانے پر آ گئے ہیں. کیوں کر رہا ہے پی ایم سی یہ؟ دیکھیں 2 سال پہلے بھی انہوں نے ایم ڈی کیٹ میں 60% رکھا تھا. اچھا ہوتا کیا ہے, دنیا بھر میں ایک ایگزام ہوتا ہے کوالیفائنگ. مثال کے طور پہ پی ایم سی نے کہا 65% سے کم نمبر جس نے ایف ایس سی میں لیا ہے وہ میڈیکل اور ڈینٹل میں اپلائی نہیں کر سکتا. فیئر انف, یہ دنیا بھر میں ہوتا ہے. پھر انہوں نے کہا ایک اور امتحان دینا پڑے گا ایم ڈی کیٹ, وہ بھی ہوتا ہے, مگر اس کی پاس پرسنٹیج رکھ دی. دیکھیں نا, جب نہیں پتا ہو, انگلینڈ میں یو کیٹ کے نام سے ہوتا ہے, مگر اس کی کوئی پاس پرسنٹیج نہیں ہے. امریکہ میں ایم کیٹ کے نام سے ہوتا ہے, اس کی کوئی پاس پرسنٹیج نہیں ہے, وہ صرف میرٹ ڈٹرمینیشن کے لیے ہوتا ہے. اچھا ایک ہی سال میں الگ الگ یونیورسٹیوں میں الگ نمبر ہوتے ہیں جس میں وہ لیتے ہیں, اور ایک ہی یونیورسٹی ہر سال اس کا نمبر چینج ہوتا ہے جو وہ لیتی ہے. انہوں نے کہا نہیں اس کا پاس مارک ہوگا, انہوں نے رکھ دیا اس کا پاس مارک 60%. اچھا پہلے بھی 60% رکھا گیا تھا, لیکن 2 سال پہلے جب 60% رکھا گیا تو کم کرتے کرتے میں 26.5% پہ آخری ایڈمیشن ہوا, تب تمام سیٹیں بھری. اب انہوں نے کہا کہ ہم 60 سے کم نہیں کریں گے, نتیجتاً سیٹیں خالی رہ گئی. انہوں نے کہا 62 سیٹیں خالی رہ جائیں. آپ مجھے بتائیے کتنا بڑا ظلم ہے کہ بچہ موجود ہے, 17 سال کے بچے بیٹھے ہوئے ہمارے پاس, سیٹیں خالی پڑی ہوئی ہیں اور ہم خالی رہ گئیں. ٹھیک ہے, اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ہاں ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائے گا کہ یہ جو ایڈمیشن کے حوالے سے نئے فیصلے لیے گئے ہیں اور یہ بڑے ڈیمیجنگ ہے, جس طرح کہ پروفیسر ڈاکٹر چودھری عبدالرحمان صاحب نے بھی کہا کہ پہلے سرکاری اور پھر اس کے بعد پرائیویٹ کی جو ہے وہ ایڈمیشنز ہوا کرتے تھے, اب ایک ہی ٹائم لائن رکھنے کا کیا مقصد ہے؟ نہ صرف الگ الگ وقت میں ہوا کرتے تھے بلکہ پرسنٹیج بھی الگ ہوتی تھی ان کی انٹری کی ریکوائرمنٹ. مثال کے طور پہ ہر بچہ چاہتا ہے ایم بی بی ایس میں داخلہ ہو پہلے, اور سرکاری میں ہو کیونکہ اسے پیسہ نہیں دینا پڑتا. مفت میں وہ نہیں ہوتا, اس میں ٹیکس پیئر کے پیسے لگ رہے ہوتے ہیں. جتنے پرائیویٹ کی فیس ہے اس سے ڈبل پیسے خرچ ہوتے ہیں مگر ٹیکس پیئر کے ہوتے ہیں. تو بچہ کہتا ہے کہ چلے میرے جیب سے نہیں جا رہا ہے, مجھے پہلے وہاں مل جائے. تو پہلے ان کے میڈیکل کے ہوتے ہیں, پھر ان کے ڈینٹل کے ہوتے ہیں, پھر پرائیویٹ کے میڈیکل کے ہوتے ہیں, پھر پرائیویٹ کے ڈینٹل کے ہوتے ہیں. یہ سیکوینس ہوتی ہے. اب انہوں نے چاروں کو اکٹھے کر دیا. نتیجہ کیا ہوا کہ ڈینٹل جو آخری نمبر پہ آتا ہے اس میں تو کوئی گیا بھی نہیں, اس میں کوئی جانے کو تیار ہی نہیں تھا, اور پرسنٹیج بھی برابر کر دی سب. تو نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارے 12 کالجز سندھ کے جو ہیں ان میں ایک میں بھی پورا ایڈمیشن نہیں ہوئے, سب میں. یعنی یہ حال ہے کہ ایک ہمارا یہاں یونیورسٹی ہے, اس کے 50 سیٹیں اس میں 2 ایڈمیشن ہوئے ہیں, کسی کی 50 سیٹیں اس میں 7 ایڈمیشن ہوئے ہیں. تو وہ کالج کیسے چلے گا؟ وہ تو ان بچوں کو بھی نہیں پڑھا پائیں گے, یعنی 0 ایڈمیشن سمجھے ان کا, کیونکہ فیس کہاں, تنخواہیں کہاں سے دیں گے, اخراجات کہاں سے پوری کریں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. بڑی تفصیل سے ڈاکٹر سید رضی محمد صاحب سندھ چیپٹر کے صدر ہیں جی پامی کے, وہ ایکسپلین کر رہے تھے. بجائے اس کے کہ زیادہ سے زیادہ داخلے ہوں, زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ میڈیکل کے شعبے میں آنا چاہتے ہیں اور آئیں بھی, پی ایم سی اس چیز کو یقینی بنا رہا ہے کہ پاکستان میں جو ہے وہ ڈاکٹر بننا لوگوں کے لیے مشکل ہو جائے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.